बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम CS लर्निंग में करेंगे ग्रेड 5 इंग्लिश के यूनिट 6 एंड एंजल ऑफ मर्सी की रीडिंग एंड ट्रांसलेशन। स्टूडेंट्स, नाउ कम टू द चैप्टर, नाउ कम टू द वार्म अप। हैव यू एवर हेल्प समवन? बच्चों, क्या आपने किसी की कभी मदद की है? यकीनन आपने की होगी, क्योंकि हम में से बहुत से लोग एक दूसरे की मदद करते हैं। ओके, दूसरे लोगों की किसी भी तरह से, किसी को चैरिटी देकर, ठीक है, किसी की फिज़िकली हेल्प करके, तो आपने भी कभी ना कभी हेल्प की होगी। सो लेट्स गेट गोइंग। व्हाट काइंड ऑफ पीपल बिकम ग्रेट? कि आपको क्या लगता है कौन से लोग अजीम बनते हैं? किस किस्म के लोग अजीम बनते हैं? क्या उनके पेरेंट्स उन्हें बताते हैं कि वो अजीम बनेंगे? ठीक है, क्या जो अजीम आदमी होते हैं उनका बचपन डिफरेंट काइंड का होता है, आपसे हट के होता है? जैसा आपका था वैसा उनका नहीं होता। क्या वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर और इंटेलिजेंट होते हैं दूसरे ऑर्डिनरी मैन और वुमेन की निस्बत? और क्या उनका डिफरेंट कैरेक्टर होता है? और क्या वो अपने आप के लिए सही डिसाइड करते हैं और देखते हैं क्या ठीक है क्या गलत है, और राइट के साथ ही अपने आप को स्टिक कर लेते हैं? चलें बच्चों, अभी हम पढ़ेंगे अब्दुल सत्तार ईदी के बारे में। और इनको कंसिडर किया जाता है कि वो रहमत के फरिश्ते हैं। ओके, ही इज़ कंसिडर्ड एन एंजल ऑफ मर्सी, कि वो पाकिस्तान के लिए भी रहमत के फरिश्ते बनकर आए थे। ओके, सो वंस अपॉन अ टाइम एन एंजल ऑफ मर्सी वॉज बेस्टोड अपॉन द ब्लू स्काइज ऑफ पाकिस्तान। कि एक दफ़ा का जिक्र है कि रहमत का फरिश्ता पाकिस्तान को नवाजा गया। ओके, इस पूरे सेंटेंस का यही मतलब है कि पाकिस्तान पर भेजा गया। ओके, हिज नेम वॉज अब्दुल सत्तार ईदी, और उसका नाम क्या था? अब्दुल सत्तार ईदी। अब्दुल सत्तार ईदी, और द एंजल ऑफ मर्सी एज पीपल कॉल हिम, वॉज बोर्न इन द ईयर 1928 इन द ब्रिटिश इंडिया। ठीक है, अब्दुल सत्तार ईदी, जिनको क्या बोला जाता है? एंजल ऑफ मर्सी, और वो कब पैदा हुए? 1928 में, ब्रिटिश इंडिया में। ब्रिटिश इंडिया वॉज द नेम गिवन टू इंडिया, पाकिस्तान एंड कश्मीर बिफोर 1947। ब्रिटिश इंडिया किसका नाम था बच्चों? इंडिया, पाकिस्तान और कश्मीर का 1947 से पहले। These countries were under the rule of the British along with other areas of the subcontinent। और ये सारे मुल्क जो थे ब्रिटिश के अंडर थे, ब्रिटिश की हुक्मरानी थी उनके ऊपर, और इनके साथ साथ कुछ और एरियाज़ भी बरसगीर के उनके अंडर थे, यानी ब्रिटिश की हुक्मरानी थी उन एरियाज़ पर, पूरे सब कॉन्टिनेंट पर। आफ्टर 1947 ईदी मूव टू द न्यूली फॉर्म्ड कंट्री पाकिस्तान। 1947 के बाद ईदी कहाँ मूव कर गए? जो नया मुल्क बना था पाकिस्तान, वहाँ पर मूव कर गए। ओके, यानी हमारे मुल्क आ गए। ड्यूरिंग हिज अर्ली लाइफ हिज मदर वुड गिव हिम 1 पैसा फॉर हिज मील एंड 1 टू गिव टू अ पुअर चाइल्ड। यानी इनके शुरू की ज़िंदगी में, यानी बचपन में, इनकी मदर इनको 1 पैसा देती थी इनके खाने के लिए, और 1 पैसा देती थी गरीब बच्चे के लिए, कि 1 पैसा इन्होंने खुद खाना है और 1 किसी गरीब बच्चे को दे देना है। हिज मदर बिकेम पैरालाइज्ड बिकॉज ऑफ अ स्ट्रोक व्हेन ही वाज 11 ईयर्स ओल्ड। मदर जो थी बच्चों, वो मफलूज हो गई। क्यों, किस वजह से? अचानक उनके दिमाग की रग जो थी फट गई। ठीक है, स्ट्रोक की वजह से, जब वो 11 ईयर्स के थे। ठीक है, ईदी जब 11 ईयर्स के थे तो उनकी मदर पैरालाइज्ड हो गई। शी पास्ड अवे व्हेन ही वाज ओनली 19, और वो उनकी डेथ हो गई उनकी मदर की जब उनकी एज क्या थी? सिर्फ 19 साल। ओके, एंड दिस वाज द टर्निंग पॉइंट इन हिज लाइफ। हिज केयर एंड लव फॉर हिज मदर ड्यूरिंग हर इलनेस डेवलप अ सॉफ्ट कॉर्नर इन हिज हर्ट। यानी ये जो उनका टाइम पीरियड था, उनकी मदर का गुजर जाना, ये इनकी ज़िंदगी के लिए एक टर्निंग पॉइंट था जिसने इनकी ज़िंदगी बदल कर रख दी। ओके, और उनका जो ख्याल रखना था, उनका जो प्यार था उनकी मदर के साथ उनकी बीमारी के दौरान, उसने उनके दिल में एक सॉफ्ट कॉर्नर डेवलप किया। ठीक है, पैदा किया, जिसकी वजह से उन्होंने क्या स्टार्ट किया? ओल्ड लोगों की, जो कि मेंटली इल हैं, चैलेंज हैं, ठीक है, उन लोगों की टेक केयर करना स्टार्ट कर दी। ओके बच्चों, सो आफ्टर मूविंग टू पाकिस्तान ही सेटल्ड इन कराची। और पाकिस्तान मूव होने के बाद वो कहाँ सेट हो गए? कराची में। दिस वॉज वेयर हिज जर्नी स्टार्टेड, और ये वो था जहाँ से उनका सफ़र शुरू हुआ। एट दैट टाइम फ्लू ब्रोक आउट इन कराची। उस टाइम पे कौन सी बीमारी आई हुई थी? फ्लू। मैनी इल पीपल वर लिविंग ऑन पेवमेंट्स। बहुत से बीमार लोग फुटपाथ पर रह रहे थे। ही सेट अप बेंचेस एंड आस्क्ड मेडिकल स्टूडेंट टू वॉलंटियर एंड हेल्प द इल पीपल। उन्होंने बेंचेस सेट किए, ठीक है, रोड्स पर, और मेडिकल स्टूडेंट को बोला कि वो अपनी मर्ज़ी से उनकी हेल्प करें, वॉलंटियर करें अपने आप को, ताकि वो मदद कर सकें बीमार लोगों की। ही वॉज पेनीलेस, यानी उनके पास कोई भी पैसा नहीं था। सो ही आस्क्ड फॉर चैरिटी, तो इसलिए उन्होंने खैरात के लिए बोला। एंड पीपल गेव हिम मनी, और फिर लोगों ने उनको पैसे दिए। विद दैट मनी ही बॉट अ स्मॉल रूम टू स्टार्ट हिज वर्क, और उन पैसों के साथ उन्होंने एक छोटा रूम खरीदा जहाँ पर उन्होंने अपना काम स्टार्ट किया। सो फ्रॉम दिस टाइम ऑनवर्ड्स देयर वाज नो लुकिंग बैक। उस टाइम के बाद से फिर पीछे नहीं देखा उन्होंने। ही प्रॉस्पर्ड एंड बिकेम अ फेमस सोशल वर्कर हु वर्क रियली हार्ड फॉर द पुअर पीपल ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने दिन ब दिन तरक्की पाई और एक क्या बन गए? मशहूर सोशल वर्कर, जो कि अपने लोगों के लिए, पाकिस्तान के गरीब लोगों के लिए बहुत मेहनत करते थे। ही ओन द लार्जेस्ट एम्बुलेंस सर्विस इन द वर्ल्ड। दुनिया में सबसे बड़ी जो एम्बुलेंस सर्विस है
وہ کس کی ہے؟ عبدالستار ایدھی صاحب کی. His ambulances came to pick up people who were injured and needed people. ان کی ایمبولینسز کن کو پک کرنے آتی ہیں؟ ان لوگوں کو جو زخمی ہیں اور جن کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے. He also made many orphanage centers, animal shelters and shelters for the homeless. انہوں نے بہت سے یتیم خانے بھی بنائے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اینیمل شیلٹرز بھی بنائے ہوئے ہیں جہاں پر اینیمل رہ سکیں, اور جن کا گھر نہیں ہے ان لوگوں کے لیے بھی شیلٹرز بنائے ہوئے ہیں کہ وہ وہاں پر آ کر رہیں. اینڈ اینیمل شیلٹر از ویئر ہوملیس, سک اینڈ ویک اینیملز آر کیپٹ سو دیٹ دے کین بی پروٹیکٹیڈ. تو اینیمل شیلٹر کیا ہوتا ہے بچوں؟ وہ جگہ یعنی جہاں پر بیمار اور کمزور اینیملز رکھے جاتے ہیں تاکہ ان کی حفاظت کی جا سکے. پیپل ڈڈ چیریٹی اینڈ گیو منی ٹو دا ایدھی فاؤنڈیشن. لوگ خیرات کرتے اور ایدھی فاؤنڈیشن کو پیسے دیتے. ایدھی واز لوڈ بائی ایوری ون, ٹھیک ہے, ہر ایک ایدھی کو پسند کرتے. ہی لوڈ آل دا پیپل ہو لیو ود ہم ان ہز شیلٹر, اور وہ تمام لوگوں سے محبت کرتے جو ان کے شیلٹرز میں رہتے. ہی واز گیونگ سیلف لیس اینڈ ٹریٹڈ ایوری ون ایکولی, ٹھیک ہے, وہ دیتے سب کو اور سب کے ساتھ سلوک کرتے سیلف لیسلی یعنی بغیر کسی غرض کے. آج کل کے ٹائم میں موسٹلی لوگ اس لیے کسی کے ساتھ کرتے ہیں کہ ان ریٹرن کوئی ان کے ساتھ بھی کرے گا, اوکے, بٹ ایدھی کو یہ نہیں ریکوائرڈ تھا کہ کوئی بدلے میں ان کے ساتھ بھی کرے, بلکہ وہ خود سے کرتے جاتے تھے اور پھر ان کو بھی بدلے میں بہت سارا پیار ملتا تھا. He believed that all people are equal and should be treated kindly regardless of what their life conditions are. وہ بلیو کرتے تھے کہ سب لوگ کیا ہیں؟ برابر ہیں, اور سب کو ایک جیسا ہی ٹریٹ کرنا چاہیے, چاہے ان کی جیسی بھی لائف کنڈیشنز ہوں, چاہے وہ جیسے بھی ہیں, سب کو ایک جیسا ٹریٹ کرنا چاہیے. He treated everyone nicely. وہ سب کے ساتھ بہت اچھے سے پیش آتے, اچھا سلوک کرتے. By the time of his death, 8 July 2016, he had looked after 2 lakh children and had 1800 minivans as ambulances. ان کی ڈیتھ کے ٹائم پہ جو کہ 8 جولائی 2016 تھی, وہ لک آفٹر کر رہے تھے کتنے بچوں کا؟ 2 lakh چلڈرن, اور ان کی منی وینس کتنی تھی؟ 1800 منی وینس ان کی کام کری تھی ایز اے ایمبولینسز. وٹ واز دا ویژن آف عبدالستار ایدھی؟ کیا ویژن تھا؟ تو مینلی ہز ویژن واز کمٹمنٹ ٹو سرو ہیومینٹی, ٹھیک ہے, ان کا مین مقصد یہ تھا کہ وہ انسانیت کی مدد کریں, انسانیت کو سرو کریں, ٹھیک ہے, ان کو اپنی سروسز پرووائڈ کریں. So this was the main vision of the Abdulsattar Eidi. People called him the angel of mercy because he was selfless. ٹھیک ہے, لوگ ان کو رحمت کے فرشتے کیوں بولتے تھے؟ کیونکہ وہ بے غرض ہر ایک سے مدد کرتے تھے, ہر ایک کو سرو کرتے تھے, کوئی ان کا مقصد نہیں ہوتا تھا اس کے پیچھے. He looked beyond his benefit and lived to make other people happy. ٹھیک ہے, وہ اپنے فائدے سے بڑھ کے آگے سوچتے تھے, یعنی ان کو اپنا فائدہ عزیز نہیں ہوتا تھا, وہ اس سے بہت آگے سوچتے تھے اور لوگوں کو خوش کرتے تھے, اور اس لیے جیتے تھے تاکہ لوگ خوش ہو سکیں. He was given a state level funeral on 8 July 2016. ان کو حکومتی سطح پر جنازہ دیا گیا 8 جولائی 2016 کو, where thousands of people came to say their final goodbyes to the national hero. جہاں پر سینکڑوں لوگ آئے, گڈ بائی کیا, ٹھیک ہے, اپنے نیشنل ہیرو کو. سو اسٹوڈنٹس, ہوپ فلی آپ کو اسٹوری بہت اچھی لگی ہوگی. اب چلتے ہیں ایک کوشچن کی طرف. ڈو یو نو اینی ادر سوشل ورکر؟ ہاؤ کین یو ہیلپ دا ممبر آف یور سوسائٹی؟ کیا آپ کسی اور سوشل ورکر کے بارے میں جانتے ہیں اور آپ نے بتانا ہے کہ آپ کیسے ہیلپ کر سکتے ہیں اپنے سوسائٹی کے ممبرس کو, اوکے. سو اسٹوڈنٹس, آپ نے اس کا آنسر مجھے کمنٹس میں لازمی بتانا ہے. اب چلتے ہیں وکیبلری کی طرف. بالکل اسی طرح جس طرح ہم پہلے اپنے یونٹس کی وکیبلری کرتے ہیں نوٹ بک پر, آپ نے ایسے ہی کرنی ہے. پہلے لکھنے ہیں ورڈس, دین میننگ ان انگلش, دین میننگ ان اردو. میننگ ان اردو میں نے آپ کو ریڈنگ میں ہی پرووائڈ کر دیے ہیں, ہر ورڈ کے اوپر اس کا میننگ لکھا ہوا ہے اردو میں, آپ دیکھ سکتے ہیں. سو بیسٹوڈ, گرانٹیڈ اردو میں کیا تھا بچوں؟ عطا کیا. پیرالائزڈ, انکیپیبل آف موومنٹ, مفلوج یعنی موو نہیں آپ کر سکتے. پراسپرڈ, پروگریس, ترقی پانا. والنٹیئر, a person who offers to help without being paid, رضاکارانہ یعنی بغیر پیمنٹ کے جو بندہ خود سے کسی کی مدد کرے وہ والنٹیئر ہوتا ہے. سیلفلیس, a person who is more concerned about the needs of others, یعنی کہ ایسا بندہ جو کہ اپنے سے زیادہ دوسروں کی نیڈز کا خیال رکھتا ہے. فنرل, a ceremony at which a dead person is buried, جنازہ. ٹھیک ہے بچوں, تو آپ نے یہ ورڈس میننگ اپنی نوٹ بک پر اچھے سے نیٹلی کر لینے ہیں. اسٹوڈنٹس, ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹس میں لازمی بتائیے گا. سبسکرائب مائی چینل فار مور ویڈیوز. تھینکس فار واچنگ.